अलीज़ा टॉक के मुअज़्ज़ज़ सामीन को अलीज़ा कमल का सलाम। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ रहें खुश रहें। अगर आपने अभी तक मेरे ये 2 चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो अभी सब्सक्राइब कर लें। बढ़ते हैं कहानी की तरफ। शुरू करते हैं आज की कहानी। सादिया और सऊद एक ही मोहल्ले में पले बढ़े और परवान चढ़े। उनकी मोहब्बत बिल्कुल अंगूर की जंगली बेलों की तरह थी। ऐसी साफ सुथरी दोस्ती जैसे बहती नदी का शफाफ पानी होता है। आखिर घर वालों को भी सुनगुन हो गई। सऊद की माँ सादिया की अम्मी की सहेली थी। उनका भी बचपन का साथ गुजरा था। उन दोनों के बारे में बातें सुनी तो आपस में सलाह मशवरा करने बैठ गए। एक ने दूसरी से कहा, बहन, जमाना हमारे बच्चों के बारे में बातें बना रहा है। इससे पहले कि कोई बेपरकी उड़ाए, क्यों ना हम सहेलियों के साथ समधने भी बन जाएं। ये कहकर वो दोनों हंसने लगे। माँ और खाला की जुबानी सादिया ने भी ये फिक्रा सुना। वो दरवाजे की ओट में खड़ी थी। उसका भी सारा वजूद मुस्कुरा उठा। तभी उसे हर शय मुस्कुराती नजर आने लगी। आज तो सोने आंगन में लगी क्यारी के फूल भी हंसते दिखाई दे रहे थे। उसी रोज सऊद ख्वान पोश से ढकी ट्रे लेकर आ गया, जिसमें बादामों का हलवा था और खाला ने बहुत एहतमाम से भिजवाया था। अम्मी किचन में थी। सादिया ने आगे बढ़कर उसके हाथ से ट्रे पकड़ी और बेख्तियार हंसते। तब वो बोला, क्या हो गया है? कहीं पागल तो नहीं हो गई हो? अगर बता दूंगी कि क्यों हंस रही हूं तो तुम भी हंसने लगोगे। ये कहकर सवाल का इंतजार किए बगैर वो शर्माते हुए बोली, तुम्हारी मेरी शादी हो रही है ना? मैंने अम्मा और खाला को ये कहते अपने कानों से सुना है। ये तो वाकई खुशी वाली बात है। ये कहकर सऊद भी खुशी से हंस दिया। वो सादिया के घर रोज सौदा सल्फ पहुंचाने आया करता था, क्योंकि उनके घर में कोई मर्द न था। सादिया के वालिद और भाई दोनों ही सऊदी अरब कमाने की खातिर गए हुए थे और सऊद से कह गए थे कि हमारे पीछे तुम घर का ख्याल रखना। जबकि उसकी माँ की हिदायत भी थी कि दिन में एक बार खाला बतूल के घर जरूर चक्कर लगा लिया करो और जो काम वो कहें कर दिया करो। इस बहाने वो रोज उनके घर आता। तब माँ सादिया को कहती, बेटी, सऊद को खाना दो। वो इनकार करता, मगर फिर खाने बैठ जाता और साथ साथ खाला से बातें करने लगता। बातों बातों में वो जरूर ऐसी बात भी कर जाता जिसे सादिया चिढ़ती थी। खाला जान, सादी को अब आप पढ़ने से उठा लें। अब ये बड़ी हो गई है, इसे घर से बाहर ना भेजा करें। अरे बेटा, इसे पढ़ने का बड़ा शौक है। रोकूंगी तो भी नहीं मानेगी। खाला बतूल रोज ही एक सा जवाब देती और सादिया गुस्से में कहती, सऊद, तुमको मेरी पढ़ाई से हसद क्यों है? तुम यही चाहते हो कि मैं जाहिल रह जाऊं? हाँ, तो तुमने एमए पास करके बैंक में नौकरी करनी है क्या? हाँ, करनी है नौकरी। तुम बन जाओ बैंक ऑफिसर। तब मैं नहीं करूंगी नौकरी। इस पर वो जाते जाते आहिस्ता से कहता, तुमने बैंक की नहीं, मेरी नौकरी करनी है शादी के बाद। ये कहकर वो हंसता हुआ दरवाजे से बाहर निकल जाता। जाने कौन सी घड़ी कैसी होती है, इसलिए कहा जाता है कि मुंह से बुरी बात नहीं निकालनी चाहिए। सादिया ने भी ना जाने कैसी घड़ी मुंह से ये बात निकाली थी कि हाँ, करनी है बैंक में नौकरी। ग्रेजुएशन करते ही ये बात पूरी हो गई। उसके वालिद और भाई सऊदीया में उस वक्त एक साथ जां बहक हो गए, जब वो एक तामीराती प्रोजेक्ट पर काम करते हुए हरम शरीफ में एक क्रेन के नीचे खड़े थे। वहां हादसा हो गया, जिसकी जद में और भी कुछ लोग आए थे। ये खबर बिजली बनकर माँ बेटी पर गिरी। एक तो वालिद और भाई की एक साथ वफात का गम, फिर वो रकम भी बंद हो गई जो वो हर माह भिजवाते थे। उसकी 2 छोटी बहनें स्कूल में जेरे तालीम थी।
और भाई अभी छोटा था। यूं सारे कुनबे का बोझ सादिया पर आ पड़ा। कहाँ तो माँ बेटी के जहेज के जोड़े टांकने की फिक्र में थे, और कहाँ अब हर वक्त अखबार आगे करके कहते, बेटी जरा इन इश्तिहारों में देख, शायद कहीं नौकरी निकली हो तो दरख्वास्त दे दे, क्या खबर मुलाजमत मिल जाए। अम्मा, सिर्फ दरख्वास्तें देने से नौकरी नहीं मिलती, उसके लिए सिफारिश चाहिए होती है। अच्छा फिर भी तू दरख्वास्त तो दे दे, मुझको तेरे ब्याह की इतनी जल्दी नहीं है। उधर सऊद बरसरे रोजगार हो चुका था। उसकी माँ बेटे के सर पर सेहरा सजाने के ख्वाब देख रही थी। खूबी है किस्मत, उसे नौकरी भी उसके मतलब की मिली और वो बैंक में ऑफिसर लग गया। उसके एक दोस्त का बाप बैंक में बड़े ओहदे पर फाइज था, लिहाजा उसको ज्यादा भाग दौड़ ना करनी पड़ी थी। लेकिन सादिया को तो अब भाग दौड़ करना ही थे। एक रोज उसने हिजाब एक तरफ करके कह ही दिया, सऊद तुम ही कहीं कोशिश करो, अम्मी जान चाहती हैं कि मैं कुछ अरसा नौकरी कर लूं ताकि वो हमारे ब्याह के लिए कुछ रकम इकट्ठी कर सके। सऊद जानता था कि ब्याह का तो बहाना है, असल तो माली मजबूरी है। वो तो उसके घर के हर राज से वाकिफ था। बहरहाल उसने अपने ऑफिसर से कहा, उन्हीं दिनों कुछ आसामियां निकली और उसकी कोशिश से सादिया को भी उसी बैंक में मुलाजमत मिल गई जहां वो खुद काम कर रहा था। वो खुश थी कि उनका साथ जुड़ा हुआ था, दोनों एक ही ब्रांच में काम कर रहे थे। बतूल खाला के घर के माली हालात को मद्देनजर रखते हुए ही सऊद ने शादी का तकाजा छोड़ दिया था। चढ़ते दरियाओं पर बंद बांधना कितना मुश्किल होता है, ये कोई मलाह ही बता सकता है। सादिया ने अपने कुनबे को माली सपोर्ट देने की खातिर और सऊद ने उसकी खातिर उम्र का काफ़ी हिस्सा इस आस में निकाल दिया कि मसाइल पर काबू पा लेंगे तो एक हो जाने के बारे में सोचेंगे। उन्हें क्या पता था कि मसाइल तो झाड़ के कांटों की तरह होते हैं, वो कम नहीं हुआ करते। आदमी सारी उम्र बस सोचता रह जाता है, एक तरह के मसले ख़त्म हो जाएं तो कोई और मसाइल उठ खड़े होते हैं। यूं समझना चाहिए कि बस इसी का नाम जिंदगी है। ऐसा ही उन प्यार करने वालों के साथ हुआ। सादिया की छोटी बहन ने मैट्रिक कर लिया तो मुलाजमत करने या आगे तालीम जारी रखने के बजाय महल्ले के लड़के से दिल लगा लिया। शुक्र हुआ कि लड़के के माँ बाप शरीफ लोग थे। जो ही उनको पता चला वो लड़की के घर रिश्ता लेने आ गए। वो खाला बतूल के दुख दर्द से वाकिफ थे, उनको मजीद दुखों से बचाना चाहते थे, जबकि लड़का अभी शादी के झंझट में नहीं फंसना चाहता था। लेकिन माँ बाप ने खतरे को महसूस करते हुए उनको शादी के बंधन में बांध दिया। यूं एक बड़ा बोझ सर से उतर गया। सादिया और उसकी माँ ने सुख का सांस लिया। राश्ता से छोटी मलिका अभी 8वीं में थी। माँ का ख्याल था कि ये लड़की संजीदा और हमदर्द दिल वाली है, मैट्रिक कर ले तो इसको टीचर ट्रेनिंग का कोर्स करा देंगे, ये किसी स्कूल में उस्तानी लग जाएगी तो सादिया की शादी कर दूंगी। तब तक छोटा बेटा तो फैल भी बड़ा हो जाएगा तो सऊद से सिफारिश करवा कर उसकी नौकरी लगवा लेंगे। भोली खाला बतूल ये नहीं जानती थी कि ज़माना कितना आगे निकल गया है। अब मैट्रिक पास करने के लिए नौकरी एक सही ला हासिल है। खैर, माएँ बेचारियाँ तो क्या नहीं सोचती। वो सादिया से भी कहती, बेटी तूने बड़ी कुर्बानी दी है, बस अब मंजिल करीब है तो फैल की नौकरी होते ही तू हमारे घर के बखेड़ों से आज़ाद हो जाएगी और मैं तुझको तेरे घर का कर दूंगी। सादिया की छोटी बहन मलिका तो सबसे तेज निकले। 2 साल 8वीं जमात में फेल होती रही। उसके बाद उसने वही चाल चलन इख्तियार किया जो राश्ता ने किया था, मगर ये तीर निशाने पर ना बैठ सका। लड़का धोखा देकर गायब हो गया और मलिका पढ़ाई छोड़ सोगवारियां मनाने बैठ गई। इस तरह सादिया की उम्र के 3 सुनहरे साल और आगे की तरफ खिसक गए।
ادھر سعود کے والدین اور خود سعود بھی سعدیہ اور اس کی ماں کی لمبی پلاننگ سے تھک گئے تھے۔ اب سعود کا رویہ پہلے جیسا نہ رہا تھا۔ اس کا آنا جانا خالہ بطول کے گھر کم ہوتے ہوتے ترک تعلق تک آ گیا تھا۔ وہ اب اپنا زیادہ وقت نہ جانے کہاں گزارنے لگا تھا۔ سعدیہ اس سے پوچھتی تو وہ ادھر ادھر کی بات کر دیا کرتا۔ پہلے دونوں ساتھ آفس آتے جاتے تھے، اب وہ علیحدہ آنے جانے لگا۔ تب سعدیہ نے بھی گوارا نہ کیا کہ اصرار کر کے اس کے ساتھ جائے۔ اس کی غیرت نے گوارا ہی نہ کیا کیونکہ سعود کی اعلیٰ عہدے پر ترقی ہو چکی تھی، اور اس کا کہنا تھا کہ سٹاف اس بات کو معیوب خیال کرتا ہے کہ اس کے ماتحت اس کے ہمراہ آنا جانا کرے۔ اس طرح لوگوں کی نظروں میں تمہاری عزت گھٹتی جائے گی۔ سعدیہ نے بھی سوچا کہ بات تو ٹھیک ہے، انتظار تو میں نے ہی اتنا زیادہ کروایا ہے۔ وہ میری خاطر اپنی خوشیوں سے دور رہا، پھر بھی ابھی تک شادی سے انکار نہیں کیا۔ 8 سال کی طویل مدت گزر چکی تھی۔ سعود کا تبادلہ دوسری برانچ میں ہو گیا تھا۔ سعدیہ کے سر میں کہیں کہیں سفید بال آنے لگے تھے۔ طفیل نے گریجویشن مکمل کر لیا تو سعود نے اس کی ملازمت لگوا دی۔ خالہ بطول کی کمر اب جھکنے کو آ رہی تھی۔ وقت دبے پاؤں مگر بے آواز گزرتا گیا۔ بالآخر ملکہ کی بھی شادی ہو گئی۔ تمام فرائض ادا ہو چکے تھے۔ اب سعدیہ ہی ماں کے ساتھ گھر میں باقی رہ گئی۔ اب وہ ہر وقت سنجیدگی سے اپنے بارے میں سوچتی تھے۔ ادھر سعود اعلیٰ عہدے پر پہنچ کر اس قدر مصروف ہو گیا کہ وہ ہفتوں اس کی ایک جھلک دیکھنے کو ترسنے لگے۔ بالآخر وہی اس سے ملنے کو جانے لگے اور تقاضا کرنے لگی کہ اب ہمیں شادی کر لینی چاہیے۔ وہ سمجھتی تھی سعود اس بات پر خوش ہوگا کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں۔ وہ وقت آ ہی گیا جس کا اسے بے قراری سے انتظار تھا۔ اس کا خیال تھا کہ جو ہی میں اسے شادی کا کہوں گی وہ فوراً تاریخ کی بات کرے گا، مگر سعدیہ کو اس وقت بڑا دھچکا لگا جب اس نے بے قراری دکھانے کی بجائے بے نیازی اور سرد مہری سے کام لیا۔ سعدیہ کو لگا کہ وہ ٹال مٹول سے کام لے رہا ہو۔ وجہ پوچھی تو بالآخر اس نے کہا کہ پہلے تمہارے حالات ٹھیک نہ تھے اور اب میرے حالات ٹھیک نہیں رہے ہیں۔ ابا جان کو کاروبار میں نقصان ہو گیا ہے، میری ساری تنخواہ گھر میں خرچ ہو جاتی ہے۔ کچھ دن گزر جانے دو، میں اتنی رقم اکٹھی کر لوں کہ ہماری شادی دھوم دھام سے ہو، تبھی اس مسئلے کو چھیڑیں گے۔ اس دوران وہ سعدیہ سے ملنے لگا تھا، لیکن اصل بات نہ بتاتا تھا کہ اس نے چھپ کر شادی کر رکھی ہے، جس سے اس کے گھر والے بھی واقف نہ تھے۔ وہ آفس سے سیدھا سسرال چلا جاتا، رات 11-12 بجے تک بیوی کے پاس رہتا، پھر گھر آ جاتا۔ ماں سے کہہ رکھا تھا کہ وہ ایک جگہ پارٹ ٹائم جاب کر رہا ہے۔ ادھر خالہ بطول نے بھی سعود کے گھر والوں سے شادی کا تقاضا شروع کر دیا۔ جب گھر والوں کی طرف سے دباؤ بڑھا تو سعود نے سعدیہ سے کہا، سادی بات یہ ہے کہ مجھے باہر جانے کا چانس مل رہا ہے، لیکن اس کے لیے کچھ رقم درکار ہے، تبھی میں پارٹ ٹائم جاب کر رہا ہوں۔ اگر تم میری مدد کر دو تو میں جلد کورس مکمل کر کے واپس آ جاؤں گا اور تم کو دلہن بنا کر ساتھ لے جاؤں گا۔ سعدیہ کو تو اس پر اندھا اعتماد تھا۔ وہ بولی، تمہیں کتنی رقم چاہیے؟ 5 لاکھ؟ تب 5 لاکھ ایک بڑی رقم ہوا کرتی تھی۔ وہ ششو پنج میں پڑ گئی۔ کچھ سوچنے کے بعد وہ بولی، تو فیل نوکری پر لگ گیا ہے، اگر میں اپنی تنخواہ جمع کرتی رہوں تو 4 سال میں اتنی رقم جمع ہو جائے گی۔ کیا تم اس وقت تک انتظار کر سکتے ہو؟ نہیں، کیونکہ میں تو چانس کا انتظار کر سکتا ہوں، مگر چانس میرا انتظار نہیں کر سکتا۔ میرے پاس صرف 6 ماہ کا وقت ہے، پھر فیس جمع کرانا ہوگی، بیرون ملک جانے کے لیے بینک بیلنس بھی شو کرانا ہوتا ہے، اس کا بھی انتظام کرنا ہوگا۔ میں پہلے ہی لون لے چکا ہوں،
تبھی تنخواہ سے رقم کٹ جاتی ہے، دوبارہ لون نہیں لے سکتا، کیونکہ بیرون ملک جا کر اگر مواقع اچھے دیکھے تو نوکری سے استعفیٰ بھی دے دوں گا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ تم بینک سے کچھ لون لے لو، میں بعد میں لوٹا دوں گا۔ ٹھیک ہے، سعدیہ نے کہا، تم جس حد تک لون دلوا سکتے ہو دلوا دو، باقی جو میری جمع پونجی ہے وہ سب لے لو، میری سال بھر کی تنخواہ بھی ہوگی، مجھے امید ہے کہ اتنی رقم اکٹھی ہو جائے گی کہ تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سال بھر سعدیہ نے محنت کی، پائے جوڑ کر اور کچھ بہنوئی سے قرض لے کر 5 لاکھ سعود کو دے دیا۔ وہ بہت حیران ہوا، وہ سمجھ رہا تھا کہ 5 لاکھ کا سن کر سعدیہ خاموش ہو جائے گی۔ بہرحال رقم لے کر وہ کچھ دنوں کے لیے غائب ہو گیا۔ دراصل وہ بینک کی جانب سے بینک ہی کے خرچے پر 2 ماہ کے لیے ٹریننگ پر گیا تھا۔ جب لوٹا تو دوسرے شہر تبادلہ کروا لیا اور بیوی بچوں کو لے کر وہاں سے چلا گیا، جبکہ سعدیہ سمجھتی رہی کہ وہ بیرون ملک میں ہے۔ افسوس کہ سعود نے اسے جھوٹا آسرا دیا تھا، جبکہ اس نے اپنی تمام جمع پونجی اس کے قدموں میں رکھ دی تھی۔ اسے 1 سال بعد سعود کے گھر والوں سے پتہ چلا کہ وہ بیرون ملک سے آ گیا ہے، اب دوسرے شہر میں ہے اور بہت کم گھر میں آتا ہے۔ سعدیہ کی قربانی رائے گاں گئی۔ قرض اتارنے کی خاطر اسے زندگی کی معمولی آسائشوں کو بھی اپنے اوپر حرام کرنا پڑا۔ زندگی کی گاڑی آہستہ آہستہ آگے کو کھسکتی رہی، یوں ہی پائے جوڑتے قرض بھی اتر گیا۔ لیکن اس کے بعد سعدیہ کو رقم جمع کرنے کی ایسی عادت پڑ گئی کہ وہ کوڑی اور دھیلا جوڑتی رہتی تھی۔ کپڑے پرانے ہوں یا بد رنگ اسے پرواہ نہ ہوتے، سینڈل گھس جاتے، جوتی ٹوٹ جاتے، وہ موچی سے ٹانکے لگوا کر پھر سے پہن لیتے۔ سہیلیاں اس کی حالت دیکھتی تو ان کو افسوس ہوتا، وہ زبردستی نئی جوتی لا کر پہنا دیتی۔ گھر میں سالن پکا ہوتا، اگر بھابھی کا موڈ دینے کا نہ ہوتا تو سعدیہ چٹنی سے روٹی کھا لیتی اور کبھی بھوکی سو جاتے، مگر اپنے لیے کچھ خرید کر نہ کھاتے۔ برسوں فروٹ نہ لیے، آفس بھی بس میں جاتے، حالانکہ اب تنخواہ اتنی تھی کہ سہولت سے گاڑی خرید سکتے تھے، ڈرائیور رکھ سکتی تھی۔ وہ اب آفیسر بن چکی تھے۔ ماں سمجھاتی کہ کیوں اپنے پر خرچ نہیں کرتی ہو، کس کے لیے رقم جوڑتی رہتی ہو، یہ روپے اگر آج تمہارے کام نہ آئے تو کل کس کے کام آئیں گے؟ تم نے عمر بھر محنت کی ہے، اب اچھی زندگی گزارنے کا وقت آیا ہے، تو اتنی کفایت شیار ہو گئی ہو کہ بخیلوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ ماں کے بار بار کہنے پر بالآخر ایک دن اس نے دل کی بات بتائی، بولی، ماں، میں نہ پاگل ہوں اور نہ بخیل اور نہ ہی کنجوس۔ دفتر میں میرا سادہ حلیہ دیکھ کر کولیگ ہنستے ہیں، مگر مجھے پرواہ نہیں ہے، مجھے تو بس بہت سے روپے جمع کرنا ہے، کیونکہ مجھے بیرون ملک سعود کے پاس جانا ہوگا۔ ایسا نہ ہو کہ وقت پر رقم کم پڑ جائے۔ جب خالہ بطول نے یہ سنا تو ان کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہہ نکلے، کیونکہ ان کو تو خبر تھی کہ جس کا وہ انتظار کر رہی ہے اس نے تو کبھی ان کی بیٹی کو بیاہنے کو آنا ہی نہیں ہے۔ وہ اپنا گھر بسا چکا تھا، بال بچوں والا ہو چکا تھا اور اپنے والدین کو بھی لے جا چکا تھا، ان کا مکان بک گیا تھا۔ کئی بار ماں سعدیہ کو یہ سب بتا چکی تھی، مگر اسے یہی لگتا تھا کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ وہ اب بھی سعود کا انتظار کر رہی تھی، کہتی تھی کہ سب لوگ اس کو بد دل کرنے کو ایسا کہتے ہیں، سعود ایسا نہیں ہے، وہ کبھی اسے دھوکہ نہیں دے سکتا۔ انسان بھی بعض اوقات کس قدر مجبور ہو جاتا ہے، وہ خود فریبی کے سہارے زندہ رہنا چاہتا ہے، اپنے دکھ اپنے خوابوں میں چھپا لیتا ہے، کیونکہ اگر یہ خواب بھی کھو جائیں تو باقی کیا رہ جاتا ہے۔
दोस्तों ये थी सादिया की कहानी, जो कि सऊद के इंतज़ार में रहे। हमारे माशरे में ऐसी बहुत सी कहानियाँ मौजूद हैं। उम्मीद करती हूँ कि इस कहानी से बहुत से लड़कों ने और बहुत सी लड़कियों ने बहुत कुछ सीखा होगा। अपनी राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर किया करें और कहानियों को अपने प्यारों तक लाजमी शेयर किया करें, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है कि किसी की ज़िंदगी बदल जाए। आप सबके प्यार और सपोर्ट का बेहद शुक्रिया। आप मुझे कहाँ कहाँ से सुनते हैं, अपना नाम और अपने शहर का नाम ज़रूर बताया करें। आज का स्पेशल थैंक्स मिस्टर हमज़ा निसार का, जो कि गुजरात पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, और मिस फ़िज़ा का, जो कि गुजरात इंडिया से बिलोंग करती हैं। मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें। अलीज़ा कमल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर रहे।